अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद निसार शराजी। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ पर भी होंगे अल्लाह ताला के फज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। आज हम पारा नंबर 5 का सबक नंबर 17 पढ़ेंगे। आज के सबक में हम सूरह निसा की आयत नंबर 78 से शुरू करेंगे। सबक शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराए मेहरबानी सबसे पहले आप अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको यूट्यूब पर आसानी से नज़र आ सके और आप आसानी से नए आने वाले सबक में शामिल हो सकें। जज़ाकल्लाह। तो आइए शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा या ज़बर ऐ, नून ज़बर न, ऐ न, मीम अलिफ ज़बर मा, ता ज़बर ता, काफ वाव पेश कू, तकू, नून वाव पेश नू, तकूनू, या दा पेश युद, रा काफ ज़ेर रिक, युदरिक, काफ पेश को, युदरिक को, मीम लाम पेश मुल, युदरिकुमुल, मीम वाव ज़बर मऊ, ता पेश तो, युदरिकुमुल मऊतो, वाव ज़बर वा, लाम वाव ज़बर लव, वलव, काफ नून पेश को, ता मीम पेश तुम, कुंतुम, फा या ज़ेर फी, बा पेश बो, रा वाव पेश रू, बुरू, जीम मीम दो ज़ेर जिम, बुरूजिम, मीम पेश मो, बुरूजिम्मो, शीन या ज़बर शै, या ज़बर या, बुरूजिम्मुशय्या, दाल ज़बर दा, ता दो ज़ेर तिन, बुरूजिम्मुशय्यदतिन, वाव ज़बर वा, हमज़ा नून ज़ेर इन, व इन, ता पेश तो, स्वाद बा ज़ेर सिब, तो सिब, हा मीम पेश हम, तो सिब हम, हा ज़बर हा, सीन ज़बर सा, हसा, नून ज़बर न, हसना, ता या दो पेश तुई, हसनतुई, या ज़बर या, हसनतुय्या, क़ाफ वो पेश को, लाम वो पेश लो, हसनतुय्यक़ूलू, हा खड़ी ज़बर हा, ज़ाल ज़ेर ज़ी, हाज़ी, हा खड़ी ज़ेर ही, हाज़िही, मीम नून ज़ेर मिन, आइन नून ज़ेर इन, दाल लाम ज़ेर दिल, इन दिल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा ज़ेर ही, इन दिल्लाही, वाव ज़बर वा, हमज़ा नून ज़ेर इन, व इन, ता पेश तो, स्वाद बा ज़ेर सिब, तो सिब, हा मीम पेश हम, तो सिब हम, सीन या ज़बर सई, या ज़ेर यी, सई, हमज़ा ज़बर आ, सई आ, ता या दो पेश तुई, सय्यिअतुई, या ज़बर या, सय्यिअतुय्या, क़ाफ वो पेश को, लाम वो पेश लो, सय्यिअतुय्यक़ूलू, हा खड़ी ज़बर हा, ज़ाल ज़ेर ज़ी, हाज़ी, हा खड़ी ज़ेर ही, हाज़िही, मीम नून ज़ेर मिन, आइन नून ज़ेर इन, दाल ज़ेर दी, इंदी, काफ ज़बर का, इंदिका, क़ाफ लाम पेश कुल, काफ लाम पेश कुल, लाम मीम दो पेश लुम, कुल्लुम, मीम नून ज़ेर मिन, कुल्लुम मिन, आइन नून ज़ेर इन, दाल लाम ज़ेर दिल, इन दिल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा ज़ेर ही, इन दिल्लाही, फा ज़बर फा, मीम अलिफ ज़बर मा, फमा, लाम ज़ेर ली, फमाली, हा खड़ी ज़बर मद हा, हमज़ा पेश ओ, लाम अलिफ मद ज़बर ला, हाउला, हमज़ा लाम ज़ेर इल, हाउला इल, क़ाफ वाव ज़बर क़ौ, मीम ज़ेर मी, हाउला इल क़ौमी, लाम अलिफ ज़बर ला, या ज़बर या,
काफ अलिफ ज़बर का, यका, दाल वाव पेश दो, नून ज़बर न, यकादून, या फा ज़बर यफ, काफ ज़बर क़ा, यफ़क़ा, हा वाव पेश हो, नून ज़बर न, यफ़क़हून, हा ज़बर हा, दाल या ज़ेर दी, हदी, सा दो ज़बर सन, हदीसन, أين ما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ميم ألف مد زبر ما، همزة زبر صاد ألف زبر صا، أصا، با زبر با، أصاب، كاف زبر كا، أصابك، ميم نون زير من، حا زبر حا، سين زبر سا، حسا، نون زبرنا، حسنة، تا دو زير تن، حسنة، فا ذبر فا، ميم زير مي، فمي، نون لام ذبر نل، فمن لام كري ذبر لا، فمن الله، هذه فمن الله، واو ذبر وا، ميم ألف ماد ذبر ما، وما، همزة ذبر صاد ألف ذبر صا، أصا، با ذبر با، أصاب، كاف ذبر كا، أصابك، ميم نون زير من، سين يا ذبر سي، يا ذير ي، سي، همزة ذبر سيئة، تا دو زير تن، سيئة، فا ذبر فا، ميم نون زير من، فمن، نون فا ذبر نف، فمن نف، سين زير سي، فمن نفسي، كاف ذبر كا، فمن نفسك، واو ذبر و، همزة را ذبر أر، وأر، سين لام ذبر سل، وأرسل، نون كري ذبر نا، كاف ذبر كا، وأرسلناك، لام نون زير لن، نون ألف ذبر نا، لنا، سين زير سي، للناس، را ذبر را، سين واو بيسو، رسول، لام دو ذبر لن، رسولا، واو ذبر وا، كاف ذبر كا، وكا، فا كري ذبر فا، وكفى، با لام دير بال، لام كري ذبر لا، بالله، هذه بالله، شين زبر شا، ها يا ذير هي، شهي، دال دو زبر دن، شهيدا، ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. ميم يا ذبر مي، يا پیش یو، من یو، طا زیر طی، من یطی، عین را زیر عر، من یطیعر، را ذبر را،
من يطيع سين وبيسو لام زبر لا من يطيع الرسول فا زبر فا قاف دال زبر قد فقد همزة زبر طاء ألف زبر طا أطا عين لام زبر عد لام كري زبر لا أطاع الله ها زبر ها أطاع الله واو زبر و ميم نون زبر من ومن تا زبر تا واو لام زبر ول تول لام كري زبر لا تولى فا زبر فا ميم ألف مد زبر ما فما همزة را زبر أر سين لام زبر سل أرسل نون كري زبر نا أرسلنا كاف زبر كا أرسلناك عين زبر ع لام يا زبر لي علي ها ميم زيرهم عليهم حا زبر حا فا يا زير في حفي ضاد زبر ظن حفيظا من يطيع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا صدق الله العظيम। सामीन इकराम, आज का सबक यही था। कल इंशाअल्लाह नए सबक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होऊंगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को कुरान पाक को सही मानों में सीखने, समझने और उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।